अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले बात की जाएगी बरसाती नालों के हवाले से। मॉनसून के स्पेल का हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि बारिशों की प्रेडिक्शन हो चुकी है। इतवार के रोज से मूसलाधार बारिशों की पेशगोई की गई है। एक स्पेल आ चुका है कराची के अंदर, जिसके अंदर कम ही बारिश हुई थी, जिसके अंदर कारकर्दगी भी अच्छी रही थी बल्दियाती इदारों की, जिस पर हमने ही ये सवाल किया था कि क्या ये कारकर्दगी को जांचने का बेहतरीन मौका है, जिस पर जवाबात आए थे कि भाई हम सड़कों पर निकले हुए हैं, काम करने के लिए विलिंग है। लेकिन आज हमारे नुमाइंदे ने जो राज फाश करने हैं बल्दियाती इदारों के, वो आप तक पहुंचाएंगे और बल्दियाती जो बरसाती नाले हैं उनके हवाले से बात करेंगे। जो 41 और 42 के करीब बड़े नाले हैं, फिर छोटे नाले हैं, उन तमाम नालों की बात की जाएगी जो कि 518 छोटे नाले हैं। चौकिंग पॉइंट्स भी होते हैं। इस कराची शहर का सबसे बड़ा मसला यह है कि पानी की निकासी का निजाम दुरुस्त ना होने की वजह से शहर डूब जाता है, ज़ेरे आब आ जाता है। इलाकों के अंदर पानी या फिर मैं कहूं तो तालाब की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं इलाके। वो तमाम चीजें हमारे नुमाइंदे ने अपनी टीम के हमरा विजिट किया, उन जगहों की निशानदेही की, उन चौकिंग पॉइंट्स के बारे में आज डिस्कस करेंगे और उन बल्दियाती इदारों को जरा झिंझोड़ेंगे कि अभी भी वक्त है काम कर लिया जाए, या फिर ये जो दावे हैं वो दावे ही ना रह जाएं, वो वादे हैं जो वफा ना हो पाए। हमारे साथ वजाहत आबदी नुमाइंदा K21 न्यूज़ ऑन कॉल मौजूद है। वजाहत, मैं सबसे पहले जानना चाहूंगा, शहर भर का आपने दौरा किया, इन्वेस्टिगेट किया मामले को और टीम के हमरा, क्या आपको पता चला कौन कौन से बरसाती नाले हैं जिस पर महज अभी कॉस्मेटिक कार्रवाई की गई है, अभी तक चौकिंग पॉइंट्स क्लियर नहीं किए गए? वजाद, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिलाल, मुझे आपकी आवाज आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मुतवज्जा करने के लिए। मैं आपको सबसे पहले तो बताता चलूं कि शहर के अंदर कुछ 7 DMCs हैं जो 60 डिस्ट्रिक्ट के ऊपर कायम है। अगर बात की जाए DMCs की, तो DMCs के पास जो जुडिक्शन आती है वो छोटे नालों की आती है जो 4 से 5 फीट के होते हैं। ठीक है। उनकी चौड़ाई 4 से 5 फीट होती है। वो जो इंटरनल गलीज, इंटरनल स्ट्रीट्स के ऊपर होती है, उनको छोटे नाले कहे जाते हैं। वो 547 की तादाद है उनकी। अगर बात की जाए बड़े नालों की, तो बड़े नाले टोटल कराची के अंदर है 42 के अंदर अगर बात की जाए KMC के 3 बड़े नालों के ऊपर वफाकी इदारों ने काम किया, जिसके अंदर गुज्जर नाला, औरंगी नाला और महमूदाबाद नाला। अगर हम बात करें महमूदाबाद नाले की, तो महमूदाबाद नाले का 100% काम कंप्लीट हो चुका है। उसकी वॉल्स तैयार हो चुकी हैं, उनकी साइड की जो रोड्स हैं वो धल चुके हैं। उसके बाद गुज्जर नाले के ऊपर काम कंप्लीशन की करीब है। उसके बाद बात की जाए औरंगी नाले की, तो उसका भी काम कंप्लीशन की तरफ है, क्योंकि KMC इसके अंदर भरपूर सपोर्ट कर रही है इंक्रोचमेंट के अंदर और कारपेटिंग के अंदर। अब हम बात करते हैं KMC के 42 नाले, जो 43 नाले तो हम उसमें माइनस करते हैं, उसके अंदर रह जाते हैं 39 नाले। 39 नालों के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब ने इस दफा, देखिए ये हकीकत बात है, हम कोई सियासी बात नहीं करेंगे, हमने जो अपनी आंखों से देखा है, जो हमने तहकीकात की, उसके ऊपर बात करेंगे। कराची के 39 नालों के ऊपर काम शुरू हो गया है और प्रैक्टिकली हमने खुद देखा है, जाके काम हो रहा है। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब जो इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तर्जुमान सिंध हुकूमत हैं और मुशीरे कानून भी हैं मुराद अली शाह के, उनकी जानिब से बहुत जबरदस्त काम किया जा रहा है। वो फील्ड के ऊपर खुद विजिट कर रहे हैं, हर चीज का मुआयना कर रहे हैं। 42 नालों में से 39 नालों के ऊपर रोजाना की बुनियाद पर प्रोग्रेस रिपोर्ट चेक की जा रही है। हर नाले के ऊपर जो इकबाल खान है, जो म्यूनसिपल अभी जो जिनको म्यूनसिपल सर्विसेज की टास्किंग दी गई है, चार्ज दिया गया है, उनको कह दिया गया है कि अगर 3 महीने तक नालों को देखा जाएगा, अगर उनमें कोई भी मसला आया, चोकिंग हुई या कचरा साफ नहीं हुआ, तो उनको बिल अदा नहीं किया जाएगा ठेकेदारों को। पहले क्या होता था कि पहले ठेके अलॉट हो जाते थे, पैसे ट्रांसफर हो जाते थे ठेकेदारों के पास, उसके पास काम शुरू किया जाता। मगर अब चीजें चेंज हुई हैं, अब काम होता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें DMCs की, तो सबसे ज्यादा मुतासिर होता था DMC सेंट्रल के कुछ इलाके थे, नागन चुरंगी, 4K चुरंगी और नॉर्थ कराची के इलाके थे, जो मुस्तकिल और ये डूब जाते थे। 5-5, 6-6 फीट, 4-4 फीट पानी यहाँ पे आ जाता था। इस दफा वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत ने सर जोड़ के बैठी और उन्होंने कुछ प्रोजेक्ट स्टार्ट किए, जिसके अंदर ये 3 बड़े नाले थे और इनके साथ जो छोटे नाले थे उनको कनेक्ट करना था। नाले अलग कनेक्ट करने थे और उनके साथ ड्रेनेज सिस्टम डालना था, जिसके ऊपर बहुत तेजी के साथ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर काम चल रहा है। नागन के ऊपर ड्रेनेज सिस्टम बना दिया गया है। अब इंशाल्लाह आने वाली मानसून स्पेल में नागन चुरंगी नहीं डूबेगी, 4K चुरंगी नहीं डूबेगी। उसके बाद अगर की जाए तो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के मुतादिद इलाके हैं जिनके अंदर ड्रेनेज का सिस्टम बहुत तेजी के साथ
بچھا دیا گیا ہے اور بڑی بڑی لائنیں ڈالی جا رہی ہیں. UBL کمپلیکس کے پاس بھی لائن ڈال دی گئی ہے, واٹر فارم, UBL کمپلیکس. اس کے علاوہ بات کی جائے تو پیالہ ہوٹل, اس طرح پورا ڈرینیج کا نیا سسٹم بچھایا گیا ہے. تو یہ امید ہے ہمیں اس دفعہ ہونے والے اسپیل میں, جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ بارشیں بہت زیادہ ہوں گی, وقت سے زیادہ ہو سکتی ہیں, تو اس کے اندر کوئی جانی اور مالی نقصان اس بارش سے نہیں ہوگا, پانی نہیں ٹھہرے گا. اب بات کرتے ہیں ہم چھوٹے نالوں کے اوپر جو DMCs کے پاس ہے. تو DMCs کی کارکردگی قدرے بہتر ہے. DMC ایسٹ کے اندر تیزی کے ساتھ نالوں کی صفائیوں کا عمل جاری ہے, نالوں کے اوپر ترقیاتی کام چل رہے ہیں. DMC ایسٹ کے اندر ایک نالا تھا جو عظیم گوڑ کراچی یونیورسٹی سپورہ عظیم گوڑ سے ہوتے ہوئے لیاری ایکسپریس میں گرتا تھا, وہ DMC کا نالا ہے. اس کے اثرات یہ ہوتے تھے کہ جب بھی بارش ہوتی تھی تو کچھ علاقے اس سے ڈوب جایا کرتے تھے, عظیم گوڑ ڈوب جایا کرتا تھا, 2-2 فٹ لوگوں کے گھروں میں پانی ہوتا تھا. ہم نے 10 سالوں میں نہیں دیکھا, مگر اب جا کے ہم نے دیکھا مصطفیٰ کمال کی حکومت کے بعد, جب مصطفیٰ کمال میئر تھے اس ٹائم پہ اس نالے پہ کام ہوا تھا. اس کے بعد اب جا کے ADP فنڈ میں اس کا فائل پاس ہوئی ہے اور اس نالے کے اوپر بھی کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. آج ہم نے ڈسٹرکٹ کورنگی لانڈی کا وزٹ کیا تو ہم نے انڈس ہاسپٹل سے لے کر لانڈی فیوچر کالونی تک نالے کے اوپر کام ہوتا ہوا دیکھا ہے. جو مین KMC کی اشارہ کے ساتھ جو روڈوں کے بالکل سائڈ کارنر میں نالے ڈرینیج کے ڈالے گئے ہیں, ان کے اوپر صفائی ہو رہی تھی مکمل باقاعدگی کے ساتھ. ٹھیک ہے وجاہت, یہ بھی جاننا چاہوں گا, آپ نے پورے شہر کا معائنہ کیا ہے, بہتر طریقے سے جانتے ہیں تمام چیزوں کو کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیشہ یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ بلدیاتی ادارے اس وقت متحرک نظر آ رہے ہیں, ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے, لیکن مونسون کا سسٹم جب برسنا شروع ہوتا ہے, یہ اسپیل پر اسپیل سامنے آتے ہیں تو شہر زیر آب آ جاتا ہے. وجہ ہمیشہ یہی رہی ہے کہ چوکنگ پوائنٹس کو کلیئر نہیں کیا جاتا. ہم نے نالوں کی صفائی کی بات کی, مخصوص کچھ چوکنگ پوائنٹس ہوا کرتے ہیں اس شہر کے اندر, اس شہر کے نالوں میں, وہ چوکنگ پوائنٹس کلیئر کر دیے ہیں. دیکھیں بلال, میں آپ کو تفصیل سے بتا چکا ہوں, پھر دوبارہ بتا رہا ہوں. اس شہر کی جو پوائنٹس تھے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تھا کہ کون کون سے علاقے زیر آب آتے ہیں. ان کے اندر سب سے زیادہ زیر آب آنے والے علاقے تھے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے. تو ان علاقوں کے اندر نئے سرے سے ڈرینیج سسٹم انسٹال کیا گیا ہے, نئے نالے بنائے. اچھا ایک چیز اور ہے وجاہت, ہم دیکھتے ہیں بہت سے علاقے ایسے ہیں جہاں پر ابھی بھی سیوریج کے جو ہے وہ لائنز ڈالی جا رہی ہیں. کیا بارش کے اس سیزن کے اندر یہ جب ترقیاتی کام ہوتا دکھائی دے رہا ہے تو کیا وہ علاقے زیر آب نہیں آ جائیں گے؟ دیکھیں بلال, میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں, یہ مونسون کے اسپیل سے قبل کام سٹارٹ نہیں ہوا. یہ بات سیاسی بات نہیں کر سکتے ہم, کیونکہ کام اچھا ہو رہا ہے تو ہمیں اس کے بعد طنز نہیں کرنا چاہیے, نہ ہی ہمیں اس کی برائی کرنی چاہیے. ہمیں بلکہ اچھائی کرنی چاہیے اور ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. یہ کام پچھلے 4 مہینے یا 5 مہینے سے سٹارٹ ہوا ہوا ہے. یہ ADP فنڈ کے تحت کام ہو رہے ہیں, جس کے اندر انہوں نے 5 مہینے پہلے ایک میٹنگ کر کے ان ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا جن ایریاز میں پانی جمع ہو جاتا تھا, یا جن ایریاز میں سیوریج کا بہت زیادہ ایشو تھا, یا جن ایریاز میں سیوریج کی لائنیں چھوٹے چھوٹے نالوں میں ڈلی ہوئی تھی. تو انہوں نے کیا کیا, ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کیا, واٹر بورڈ کے لوگوں کو ساتھ بٹھایا اور سب سے پہلے انہوں نے نئے نالوں کی تعمیر شروع کی, اور واٹر بورڈ کو آن بورڈ لے کے انہوں نے سیوریج نالے کے بالکل ساتھ ان کی دیوار کے ساتھ سیوریج کی نئی لائنیں ڈالی جا رہی ہیں, جس کے ذریعے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ جو ہے اپنی سیوریج کی لائنیں بالکل ڈسکنیکٹ کر دے گی اور وہ ان پائپ لائنوں میں ڈالے گی, تاکہ وہ نالے جو ہے صرف اور صرف بارش کے پانی کے لیے استعمال ہو, نہ کہ گٹر کے پانی کے لیے استعمال ہو. ٹھیک ہے وجاہت, ایک سوال اور یہاں پر رین ایمرجنسی کے حوالے سے, جو ریڈ الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے, اس میں کون کون سے ادارے ہیں, کس طرح سے متحرک نظر آئیں گے سڑکوں پر جب یہ اسپیل قریب آتا رہے گا اور برسنا شروع ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا چلوں, مونسون سے قبل محکمہ موسمیات ایک الرٹ جاری کرتا ہے. ایکسپیکٹڈ الرٹ ہوتا ہے کہ اس بار پہلے سے زیادہ بارش ہو سکتی ہے اور ہوا کے ساتھ یا آندھی کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. تو اس کے لیے کمشنر کراچی صاحب نے ایک سیل ترتیب دے دی ہے. اس کے اندر انہوں نے ایک لیٹر جاری کیا تھا جس کے اندر شہر بھر سے ویکل بل بورڈ کا بھی خاتمہ کیا گیا اور تمام DMCs کو اور KMC کو پابند کیا گیا اپنی فوری طور پہ رین ایمرجنسی سیل کو ایکٹیو کرتے ہیں, جس کے اندر تمام DMCs نے اپنے رین ایمرجنسی سیلز کو ایکٹیو کر دیا ہے. KMC نے بھی بھاری مشینری روڈوں کے اوپر مختلف چورنگیوں کے اوپر جنریٹرز کے ساتھ کھڑی کرنا شروع کر دی ہے. DMCs بھی ایکٹیو ہو چکی ہے. اس دفعہ ہم نے یہ دیکھا کہ پولیس کی جانب سے بھی ریپڈ رسپانس فورس بنائی گئی ہے جو اس رین ایمرجنسی کی صورتحال
से निमटने के लिए डीएमसी जिले इंतजामिया का साथ देगी, जिसमें एसएसयू है, सीआईए है और पुलिस आईजी साहब ने भी अहकाम जारी कर देंगे। इलाकाई जो एसएचओज होंगे, जो कमांडर्स होंगे, उनकी जिम्मेदारी होगी अपने इलाके के अंदर पेट्रोलिंग करे और रेन इमरजेंसी में किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से निमटने के लिए तैयारी करे और उससे आवाम को रिलीफ दे। ठीक है वजाहत, बहुत शुक्रिया इस हवाले से अपडेट करने के लिए। नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे नुमाइंदे ने बताया है और बड़ी हैरान कुन ये बात है कि ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है, बल्कि अप्रिशिएट करने की बात है कि बल्दियाती इदारे इस वक्त मुतहरिक नज़र आ रहे हैं और तमाम इदारों के हवाले से मुझे ये मालूम होता है, ये लगता है कि अब तक तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। नया रेंज जो है वो ड्रेनेज सिस्टम भी इंस्टॉल कर दिया गया है, बरसाती नाले भी साफ़ कर दिए गए हैं, चॉकिंग पॉइंट्स भी बना दिए गए हैं, क्लियर कर दिए गए चॉकिंग पॉइंट्स। छोटे बड़े नालों की अगर बात की जाए, 41 बड़े नालों की बात की जाए, 518 के करीब छोटे नालों की बात की जाए, वो तमाम क्लियर कर दिए गए हैं। इन तमाम चीज़ों से लगता ऐसा है कि इस बार कराची के लिए जो बारिश है वो रहमत ही रहेगी, बल्कि जहमत नहीं बनेगी। अब देखना ये है क्या ये जो तफसीलात हमने आपसे शेयर की हैं, तमाम चीज़ें, ये वाकई दुरुस्त हैं या फिर ये वो महज कॉस्मेटिक कार्रवाई है जो हमेशा से की जाती रही है और शहर ज़ेरे आब आता रहा है। ये वक्त ही बताएगा। जब तक मैं वक्फा लूंगा, इसके बाद कुछ और स्टोरीज हैं वो भी आप तक पहुंचाएंगे।